फितनों के दौर में घरेलू झगड़े, आपस में नाचाकियां, नाफरमानियां, मुश्किलात, मसाइल, तो ये चीजें जो हैं बहुत ज्यादा होती हैं। घरेलू झगड़े खास तौर पे, नफरतें, तलाकों की शरह बढ़ रही है। बढ़ रही है या कम हो रही है? बढ़ रही है। इसके लिए अपने मुशाहिदात बताएं कि मियां बीवी की मोहब्बत के लिए और घरेलू झगड़ों को दूर करने के लिए बीवी रूठ के चली गई है, 3-3 साल से अपने घर बैठी हुई है। मां कहती है हम खिलाने के लिए बहुत हैं, भाई कहते हैं मुकदमात। मैंने, हमारे एक दोस्त हैं, उनसे मैंने लाहौर के तलाकों का रिकॉर्ड निकलवाया है 2017 का। 2017 का मेरे पास रिकॉर्ड पड़ा है। तलाकें कितनी हुई, किस यूनियन काउंसिल में, कितने मुकदमे दायर हुए, कितने खुला के केस हुए। जब मैंने रिकॉर्ड उठाया ना, मेरा हाथ कांपने लग गया। मैंने पढ़ा अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी आफानी मिम्मा इब्तलाका बिही व फज़्ज़लनी अला कसीरिन मिम्मन खलक़ तफ़ज़ीला। मौला माफ कर दे। इसके लिए अब हमारा अगला मौजू है कि घर बसाने के लिए मियां बीवी रूठ जाएं और आपस में मोहब्बत बढ़ जाए, और कितने कितने सालों से जो है बैठे हुए हैं, और शोहर है तो बेचैन हो के बीवी के पास है, बीवी है तो बेचैन हो के शोहर घर बस जाए। इसके लिए आपने कोई तजर्बात छोटे छोटे टोटके बताए, ऐसे ठा करके लगे। पागल होकर पड़ा उसको, और अल्हम्दुलिल्लाह 3 दिन पहले उसका शौहर आकर खुद उससे माफी मांगकर उसको अपने साथ घर ले गए। परसों उससे फोन से बात हुई, उनके डॉक्टर साहब अब मैं क्या करूं, इसको पढ़ती रहूं? आप इसको मुसलसल अपने, कहते हैं 1.5 साल से आपस में झगड़ा था, बीवी बैठी हुई थी, शौहर लिचाता नहीं था, तो मैंने उन्हें सूरत तौबा की आखिरी 2 आयत लक़द जाअकुम रसूलुन, ये कहा कि पागल होके पढ़ें। उस खातून ने दिन रात इसको पागल होके पढ़ा, और शोहर आके ले गया, और बहुत मोहब्बत एहतराम से, और उनका घर बस गया। वो कहते हैं पढ़ना इस तरह है कि जिसमें जुबान ना हिले, वो ये ना समझे कि हम पे जादू कर रही है। घर जाने के बाद जी कहते हैं कि फजर की नमाज के बाद 11 बार सूरत अल-कारिया, अल-कारिया तुम अल-कारिया वमा अदराका मल कारिया, 11 दफा अवल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ के एक फूंक मार दे आसमान की तरफ, दूसरी दाएं हाथ की हथेली पे। तसव्वुर किसका? बीवी है तो शोहर, शोहर है तो बीवी। यह फजर के बाद करना है अमल, ठीक? कहने 11 दिन सिर्फ करना है, पक्की मोहब्बत हो जाएगी, आपस में कभी झगड़ा नहीं होगा, ऐसे जुदाई नहीं होगी, नफरत नहीं होगी। अच्छा, इसका एक अमल और बताता हूं, 13 दफा का है वो सिर्फ। मैं गया डेरा इस्माइल खान, बड़ी पुरानी बात है, मैं वहां गया, सख्त सर्दी थी, बारिश हो रही थी। खलीफा गुलाम रसूल साहब थे, माड़े में हजरत लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह के खलीफा थे, उनकी जियारत हुई। वहां से आ गया है तो एक साहब मिले, कहने लगे कि जो है वो मदरसा नामुकम्मल पढ़ा है, यहां एक पठान है बहुत मालदार है, कई दफा उससे कहा है, तो वो देखता है कभी वो चंदा नहीं देता, किसी को चाय तक नहीं पूछता। तो मैंने कहा पठान तो सखी होते हैं, मेहमान नवाज होते हैं, पख्तून तो। अच्छा, मैंने कहा तुम ऐसा करो, फजर के बाद 13 बार सूरतुल कारिया पढ़ो। आपका 11 बार का तजर्बा है। मैंने कहा 13 दफा सूरतुल कारिया पढ़े,
اور 13 دن پڑھیں، 21 دن پڑھیں، 41 دن معمول بنا لیں. انہوں نے کچھ عرصہ کچھ ہفتے پڑھا. ایک دفعہ پٹھان آیا، کہہ رہا یارا مولوی صاحب تم یہ مدرسہ بناتا نہیں ہے. انہوں نے کہا یارا بنائے گا تو پیسے آئے گا. تو ہم لگائے گا نا، تم کتنے بتاؤ، بس ہم لگائے گا. انہوں نے کہا پہلی بھی ایسے باتیں کر کے جاتا ہے. انہوں نے کہا بس جب آپ کہے گا تو لگائے گا. کہنے لگا اس میں کتنی ٹرالی مٹی ڈلے گا، یہ ڈلے گا. اچھا ہو جائے گا. کہنے لگا تھوڑی دیر ہوئی ٹرالی والے آ گئے، مٹی ڈالنا شروع ہو گئے، یہ کام ہو گیا. پٹھان آتا تھا بس جو ڈبی سے نسوار رکھتا تھا اور پیسے دے کے چلا جاتا تھا. پٹھان تو ایسا ہو گیا کہ بے قرار ہو گیا یارا. تو پٹھان تھا تو سخی، اصل میں کچھ شیطانی چیز نے اس کو تالے لگائے ہوئے تھے. تو القاریہ نے تالے کھول دیے تو پٹھان کی سخاوت باہر آ گئی. اچھا جی، القاریہ کا تجربہ ہے جی. یا رحیم رحم کر، یا کریم کرم کر، اور جو عورت ہو یا مرد، بیوی ہو یا شوہر، اس کا نام لے، اس کے سخت دل کو نرم کر. 101 بار. اول آخر درود شریف 11 دفعہ، 7 دفعہ یا 3 دفعہ. ٹھیک. سورۃ یوسف کی آیت ہے قد شغفہا حبا انا لک ان لنراہا فی ضلال مبین. اچھا جی آپ بتائیں. ہمارے علاقے میں ایک مائی تھی، اس کے شوہر پہ نا کسی عورت نے نا جادو ایسا کہ اپنے مائی کا جو گندا کپڑا ہوتا وہ اس کا پانی پلا دیا تھا. میں تو اس کے اوپر اس کے مرد کے اوپر ایسا اثر ہوا میں تو وہ اس کے پیچھے پاگل ہو پڑ گیا. اور پھر حروف سلامت بتائے 313 دفعہ ایسے پمپ لگا کر جیسے جیسے پڑتی جا رہی ہے اس کے شوہر کو کسی نے جادو کر کے اپنی طرف مائل کر لیا، تو پھر اس کا شوہر اس سے دور رہا اور دوسری خواتین کی طرف متوجہ ہو گیا. ایسے جس نے کیا تھا اس عورت کے پیچھے پاگل ہو گیا. تو اس نے حروف سمامت پڑھے، احدر سستا کلمو 313 بار پڑھے، اور اس کے کمال کے ریزلٹ ہیں. ٹھیک. جادو توڑنے کے لیے محبت کے لیے بھی کمال ہے. پچھلے ہفتے کی بات ہے، ایک شادی ہوئی تھی، ہفتہ ہی نہیں ہوا، وہ اس کے گھر والوں نے اسے ایسے ہی نکال دیا. کہہ رہے شادی ہوئی ہفتہ نہیں ہوا، گھر والوں نے ایسے ہی نکال دیا. میرے چاچو یہ بیٹھے، انہوں نے 3000 دفعہ بتایا تھا حروف سوامت کا. ایک رات ہی میں پڑھا تھا، کوئی دوسری رات میں خود کلاسی سے واپس کہنے لگے 3000 دفعہ انہوں نے بتایا حروف سمامت. 3000 سے مراد کیا؟ ایسا تھا کہ میں نے ان کو ہر نماز کے بعد 200 مرتبہ پڑھ لیا. میں نے ان سے کہا کہتے ہیں کہ ہر نماز کے بعد 200 مرتبہ پڑھ لیا کریں حروف سوامت. تو پھر 3 دن کے بعد آگے معافی مانگ کے لے گئے. ایک اور ہے سورہ اخلاص کا. سورہ اخلاص کی ترتیب سے لکھ لیں. لکھنے کے بعد میاں بیوی کے نام لکھ لیں، ہلکی کے ساتھ باندھ دیں، اور 1317 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کے کمپلیٹ بعد میں پھر دعا مانگنی ہے. انشاءاللہ 3 دن یا 7 دن میں میاں بیوی کی صلح ہو جائے گی. صلح ہو جاتی سورۃ اخلاص کی برکت سے. لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ملا دیں. لوگوں کو اپکری یوٹیوب چینل ہر وقت سبسکرائب کرائیں. آپ دوسروں کے لیے صدقہ جاریہ بنیں گے، اللہ پہلے آپ کی مصیبت ٹالے گا.